न्यूज़ों में आपको एक बार फिर से खुशामदीद। और अब एक बार फिर जिक्र करते हैं आपके मोस्ट फेवरेट सेगमेंट का, जो कि मुनफरिद भी है, एक्सक्लूसिव भी है ऑन एक्सप्रेस न्यूज, निकले तेरी तलाश में। कल हम इस सेगमेंट को पूरा नहीं चला पाए थे, वक्त की कमी के बायस। आपने इतना ज्यादा हमें कहा कि पूरा चलाएं, तो हमने कहा जरूर चलाएंगे। अभी कल वाले सेगमेंट का रह गया हिस्सा, इनके बकिया हिस्सा आपको दिखाते हैं, निकले तेरी तलाश में। आप सर उम्मे कुलसूम के हवाले से कुछ बताइएगा। उम्मे कुलसूम, आप एंटर हो जाएं अरब वर्ल्ड में तो आप उसका गाना जो चल रहा है दूसरे एंड से गुजर जाएं, इजिप्ट से होते हुए मोरक्को से, वो चलता जाएगा। उम्मे कुलसूम विल बी देयर ऑल द टाइम। मिस्र की तारीख में सबसे बड़ा जनाजा जो था जमाल अब्दुल नासिर का, पीपल लव्ड इट। उसके बाद जो जनाजा हुआ है वो उम्मे कुलसूम का हुआ। आपने जो गिलगित बल्तिस्तान में ट्रैकिंग की है और बहुत सारे एडवेंचर्स किए हैं, बड़े बड़े मुश्किल मराहल जो हैं हमें पढ़ने को मिलते हैं, आपके जो शुमार के सफरनामे हैं। हम कह सकते हैं कि जो बैरूत में ये जो 200 मीटर ये लबनान वो जो बहरी जहाज से पुलिस स्टेशन तक जो आप गए हैं, ये 200 मीटर में ये वो जो फासला है जहां पे आपने मौत को बहुत करीब से देखा है। आई फील कि भाई नियरेस्ट जो मैं डेथ के हुआ हूँ तो बैरूत में हुआ। उसके बाद एक और सानिया हो गया कि जब मैं फाइनली स्विट्जरलैंड पहुंचा रोम के रास्ते, तो मेरा इकलौता खालाजाद भाई था, कैप्टन साजिद नज़ीर, उसका जहाज़ क्रैश कर गया कोयटा में। ही वाज अ पायलट। उसके डेथ की इतला मिली मुझे और उसके बाद दुनिया अंधेर हो गई। मुझे बहुत प्यारा था और मैंने ही सजेस्ट किया था कि तुम आर्मी में जाओ। और मैंने एक कहानी प्रेम भी लिखी थी साने के ऊपर कि जब उसको वो जो टेंट होता है जिसमें जलने वाले शख्स को रखा जाता है कोयटा सीएमएच में, तो नर्स को उसने कहा कि मुझे पता है कि मैं आई एम नॉट गोइंग टू सर्वाइव, तो आपको पता है कि सबसे ज़्यादा दुख किसको होगा? तो नर्स ने कहा कि किसको होगा? आपके वालिदैन को? नहीं, उनको भी होगा, लेकिन मेरे भाईजान है, मेरा नाम लिया है। अच्छा। और वो इन दिनों यूरोप में है, उनको पता भी नहीं चलेगा कि मेरी डेथ हो गई। वो अजीबोगरीब एक सानिया था। मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता कि किस तरह मैं रोया और तन्हा रोया। और परदेश में जब ट्रेजेडी आती है फिर पता चलता है कि घर क्या होता है। आप किसी के साथ लिपट के रो भी नहीं सकते। तो मैंने एक दरख्त का चुनाव किया था नीचे दरिया के किनारे, और उसके साथ इंतहाई अफसोसनाक, बहुत ही तकलीफ दे यकीनन ये बात रही होगी आपके लिए। और आपकी उनसे मोहब्बत जो है वो यकीनन बाद में आपकी तहरीरों में भी उसकी शदीद झलक एक नजर आती है, शदीद मोहब्बत की। तार साहब, उसके बाद ये सिलसिला ख़त्म नहीं होता इस खाना बदोश में। आप एक बस के हादसे का भी शिकार होते हैं और उसकी एक तस्वीर भी है जो नाजरीन इस वक्त देख रहे होंगे। वो फिर एक अफसोसनाक बात जो है वो खाना बदोश में होती है कि आपकी जो बस है वो उलटते उलटते बचती है। इस्तांबुल से मैंने एक बस ली और वो जो बस थी वो तेहरान जा रही थी डायरेक्ट। हम इस्तांबुल से निकले हैं और मैं खड़ा हुआ हूँ, कुछ दोस्त से आगे उनसे कोई बात करने के, तो मैंने देखा कि वो विंडशील्ड के आगे एक रेड कलर का ट्रक है जो मुड़ रहा है यूं। और मैं कह रहा हूँ कि ये बिल्कुल सामने किस तरह आ गया, और बस ने उसको अवॉइड करने के लिए मोड़ा और वो पुल सा था उसका जंगला तोड़ के तो वो हवा में एक मोहल्लक सी हो गई। अच्छा। वो फॉर्चुनेटली जो आपने बास्फोरस के ऊपर बहुत बड़ा पुल है आजकल, उससे ज़रा पहले ये हुआ। लेकिन एट दैट टाइम वी थॉट कि ये बस जो है सीधी जा रही है समुद्र में गर्क होने के लिए। वो चंद लम्हे जो गुजरे हैं जो बिल्कुल सन्नाटा छा गया। अच्छा। वो जी वो गरीब लम्हे थे। वी वर डेफिनेट, सारे बेशतर टूरिस्ट थे कि वी आर गोइंग टू डाई। और वो फिर वो क्रैश किया बस ने, वहाँ पे एक बजरी की ढेरी थी जिससे वो इम्पैक्ट कम हुआ। उसके बावजूद एक मेरा जर्मन वाकिफ था, ही डाइड, और मुतअद्दिद लोग ज़ख्मी हुए। मैं भी बहुत ज़ख्मी हुआ काफ़ी हद तक, और मेरे पाँव सूज गए। तो फिर मैंने बूट नहीं पहने,
تہران تک وہ میں پٹیاں باندھتا تھا کیونکہ بوٹ وہ پورے نہیں آ رہے، پاؤں سوجے ہوئے. تو وہاں پہ میں نے خانہ بدوش کو ختم کر دیا. اور مجھے یاد ہے کہ جب یہ شائع ہوئی تو ایک آدمی نے پوچھا کہ سر وہ آپ بس کے حادثے میں بچ گئے تھے؟ میں نے کہا ہاں، اسی لیے تو لکھی. خانہ بدوش میں جب قاری یہ دیکھتا ہے کہ ایک ادیب ہیں، مطلب میں آپ کی بات کر رہا ہوں، ایک ادیب کے ہاتھ میں پستول ہے اور آپ ایک دروازے کے پیچھے چھپ کے وہ پستول لے کے کھڑے ہیں کہ جیسی کوئی آئے گا تو میں گولی مار دوں گا. سیکیورٹی کی وہاں پہ بہت زیادہ ایشوز ہیں، ہر طرف فائرنگ ہو رہی ہے، اور پھر ایسے بھی لگتا ہے جیسے آپ کو وہاں سے نکلنے کی کوئی جلدی نہیں ہے. یہ قاری کا تاثر ہے. اور پھر یہاں تک کہ آپ ایک عسکری تنظیم، یعنی فلسطین کی عسکری تنظیم کا حصہ بننے کی بھی خواہش رکھتے ہیں اور باقاعدہ ان کے آفس میں جاتے ہیں. یہ سب کچھ یعنی خانہ بدوش میں ہو رہا ہے. اس وقت پی ایل او آفیشیل قسم کی تنظیم تھی، کوئی ایسی ٹیررسٹ تنظیم یا کوئی خفیہ تنظیم تو نہیں تھی. تو وہاں پہ جا کے میں نے اپنا پاسپورٹ دکھایا اور میں نے بتایا کہ بھئی میں ظاہر ہے کہ میں ایک آئیڈیلز ہوتے ہیں انصاف کے اور قانون کے، اور اسرائیل ظاہر ہے کہ ناانصافی پہ مبنی ہے، جی ٹھیک، لاقانونیت پہ مبنی ہے. اور میں پیلسٹینینز کے لیے زیادہ نرم گوشے رکھتا ہوں. محمود درویش جو کچھ لکھتا ہے وہ میرے سینے پہ لکھا جاتا ہے. تو ان کا یہ جواب تھا کہ ہم شادی شدہ لوگوں کو نہیں رکھتے، کیونکہ ان کیس آف دیئر مارٹر اگر وہ ہو جاتے ہیں تو ظاہر کے بچے پیچھے سے یتیم ہو جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو آپ شادی شدہ ہیں، ہم آپ کو نہیں رکھ سکتے. اچھا، وہ میں نے اپنا فرض ادا کیا. خواہش تھی میری کہ یہ مجھے دے دیں، لیکن ساتھ میں نے یہ بھی کہا کہ میں زیادہ دلیر نہیں ہوں، مجھے کسی دفتر میں دے دیجئے گا کوئی رجسٹر وغیرہ یا کوئی سپلائی کا محکمہ، جس طرح فوج میں ہوتا ہے سپلائی والے کچھ بھی نہیں کرتے، وہاں سپلائی کرتے. تو لیکن وہ نہیں ہوا. جلدی میں اس لیے نہیں تھا کہ وہاں سے کچھ چیز جا ہی نہیں رہی تھی. فلائٹ تھی نہیں، راستے سارے بند تھے. اب میں واپس دمشق بھی نہیں جا سکتا تھا. چنانچہ میں وہیں تھا. اور وہ جو شپ کا میں نے پتہ کیا وہ چند روز کے بعد جانا تھا. اس دوران ایک بات یہ بھی میں عرض کر دوں کہ محمود درویش کو میں بہت پسند کرتا تھا ایز اے پوئٹ. میں ان سے ملنا چاہتا تھا. تو ہمارے دوست تھے محمد کاظم، عربی میں بہت زیادہ اسکالرشپ تھی ان کی، سو مچ سو کہ میرا خیال ہے کہ ون آف دا بیسٹ ٹرانسلیشنز آف قرآن پاک انٹو اردو. صاحب سے کہا، میں نے کہا کاظم صاحب میں بیروت جا رہا ہوں. وہاں پہ ایک پرچہ نکلتا تھا الآداب، سہیل الادریسی اس کو ایڈٹ کرتے تھے. اچھا، وہ کاظم صاحب کے دوست تھے. تو کاظم صاحب کہنے لگے کہ بھئی وہ الآداب میں بھی چھپتا ہوں اور محمود درویش کی نظمیں بھی چھپتے ہیں، تو اگر آپ ان کے پاس جائیں میرا خط لے کے تو وہ آپ کو ملا دیں گے. تو میں بھی اسپیشلی گیا وہاں پہ الآداب کے دفتر. انفارچونیٹلی ادریسی صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی، ان کی بیگم تھی، اور ان سے ملاقات ہوئی. انہوں نے کافی وغیرہ پلائی اور انہوں نے بتایا کہ محمود درویش صاحب ان دنوں یہاں نہیں ہیں، لندن میں ہیں یا کہیں اور ہیں، تو ان سے ملاقات نہیں ہو سکی. وہاں پہ میں نے بڑا بزی ٹائم گزارا، یعنی میں فارغ نہیں بیٹھا. تو اندلس میں اجنبی میں ناجلہ سعد نامی کیریکٹر ہے ایک جو مجھے ملتی ہے مسجد قرطبہ کے باہر. شی واز لیبنیز، اور میرے پاس اس کا ایڈریس تھا. فانا، اب تک مجھے فانا لیبارٹریز آگے کسی گاؤں کا نام. تو میں نے کہا کہ اس کا کھوج نکالا جائے. تو میں ایک روز میں نے ان کا پتہ کیا کہ ان کا جی بس جاتی ہے وہاں پہ، آدھے پونے گھنٹے کا سفر ہے. تو وہاں میں بس میں گیا صبح سویرے. تو وہ کہنے لگے جی بس نہیں جا سکتی، کیونکہ وہ جو بس جو جانی تھی اس میں انہوں نے گولیوں کے نشان دکھائے کہ راستے میں ان کے اوپر گولیاں چلی. تو اس قسم کے حالات تھے. اس میں آپ اگر جلدی بھی کر لیں تو کچھ نہیں ہو سکتا. اچھا، خانہ بدوش کے حوالے سے دیکھیں تو آپ کا سب سے زیادہ وقت گزرا بیروت میں. اہل بیروت کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ان حالات میں بھی ان کا فیشن، ان کا سٹائل، ان کے کعبہ خانے، ہمراہ سٹریٹ جو ہے ان کی سب سے فیمس سٹریٹ، جس طرح شانزلیزے ہے پیرس میں، بیروت میں ہمراہ ہے. اور وہ اسی طرح خواتین کے جو سبحان اللہ جو ملبوسات ہیں خاص،
मतलब लोग उससे यूरोप से कंपेयर करते हैं, इट वॉज मच मोर सुपीरियर देन यूरोप, क्योंकि जो हुस्न का मायार है, एक मिक्सचर है सारा लेबनीज में, पुराना चला आ रहा, पता नहीं ग्रीक से लेके, और फिर अरब मिक्सचर आया, फिर ये वो सीरियंस को सबसे खूबसूरत मैंने पाया लोगों में, जितने भी पूरा एरिया है, तो वो सारी उनको जिंदा दिली उन्होंने नहीं छोड़ी। और साहिल समुंदर पे भी मतलब रश है, रेस्टोरेंट्स में भी है। और फिर मुझे एक शाम बहुत याद आती कि वहाँ जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स थे बैरूत की अमेरिकन यूनिवर्सिटी में, दे फाउंड आउट कि मैं आया हूँ, और हैरत अंगेज बात यह है कि उन्होंने सिर्फ मुझे टेलीविजन पे देखा हुआ था या एक दो किताबें, 75 में मेरी कितनी किताबें 2-3 छपी, तो उन्होंने फिर एक छत थी किसी बिल्डिंग की हायर करके वहाँ मशरें जला के मेरे लिए एक महफिल का खाने का, तो कहने का ये मतलब है कि वो अहले बैरूत जो है वो ये नहीं है कि कैंसिल नहीं कर देते अपनी ज़िंदगी को कि ज़िंदगी अब तो मौकूफ़ हो गई। अब आप देखेंगे ये धमाका हुआ है, ये चंद दिन की बात है और हालात फिर से नॉर्मल आ जाएंगे, और उसी तरह वो उनके अंदर एक रमक है। नाजरीन, मुस्तनसर हुसैन तार साहब की ये जो खाना बदोश है, ये कमाल किताब है, और इसमें अकली एहतियात इसलिए भी शायद कम नजर आती है क्योंकि ये 1975 और तार साहब की एक नौजवानी का एक अंसर भी इसमें हो सकता है। गो के बाकी तमाम सफरनामों में एक खास किस्म की अकली एहतियात आपको नजर आती है। खाना बदोश एक ऐसी किताब है जो आपको सहर में जकड़ लेती है। जैसे ही आप उसका पहला या दूसरा सफर पढ़ते हैं तो फिर आप मजबूर हो जाते हैं कि उस पूरी किताब को खत्म किया जाए। खाना बदोश पढ़िए, तार साहब की तमाम सफरनामे पढ़िए, बाकी किताबें पढ़िए, और किताब दोस्ती का सबूत दीजिए, और हमेशा किताब खरीद कर पढ़िए ताकि किताब का कल्चर जो है वो इस मुल्क में दोबारा से एक रिवाइव उसका हो और दोबारा से बहाल हो। तार साहब की अगली किताब तक के लिए इजाजत, खुदा हाफिज़।